अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना साहिबिल अस्रि वज़्ज़मान। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। इंशाअल्लाह खुदाए तबारक व तआला दिस हक़्पा अतज़मल लख्यों स्पयत्ती अमाल इबादात कुन खुरी दरगाह लक़बूल बसदुक्तुक व यरा नंगा माह रजब लुस्पयत्ती अय्याम कुन बेहतर जुस्ते का हमचनीन माह शाबान व माह मुबारक रमदान नंगतंग थुक पयुत्पी बेहतरीन अमाल कुन मल लख्यों मुयत्पी खुदास तौफीक शजदबो। अजीज़ान कुन खुदाए तबारक व तआलाए नेमत ngतंग मन मंगो फरावान नेमत खुदा शजद बसयुत की दुनिया न बाज नेमत ngतंग तवज्जो छेत ngतंग थोत अम्मा बाज नेमत मुमकिन असलन नेमत हिसाब मिछा अदी नेमत को नुगना लेक से न छछा नेमत चिक की ज़ाहिर पर इंसान लथों ममेत बायत स्नंगद ऊपर वशाइनंग शुक्र बार वशाइनंग चीन जूजर बना इमाम सज्जाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम इसका सलमोलद खुदाया यरंग शुक्र बेद नेमत पे का कि गा नेमत पुजर बना निदी जबान पे का यरी का नचले दुआ बायुत पे व यरंग ना सुखन जरबायुत पे यरस इजाज़त शजले बस मतस खुदायल तबारक व तआला खालिक कायनात इज़न तां से इजाज़त तां से उदऊनी अस्तजिब लकुम व हंतस निकन चलशिक दुआ बशिक हंतस ची बुज़रबाना ngनडे से सुखन नस्परा तां शिक फ्याक मतायुत दे बंदस खुदा नडे से तकल्लुम बसीर स्परा तां सीन दी तरपे का खुदाए तबारक व तआला खुरंग नास पेरा तंग मयुत पे इजाज़न इज़न तांचस पुखरंग छो नेमत कुने अनुगला नेमत चिकिन मतंग दुनियाए मामूली अफसर चिकिन नगे तो अफराद मन कम इजाज़त तांग थुक पयुत पे एक किश्वर चिगी प्रेसिडेंट इन नगे तो रईस ममलकत द्यूस ngata इजाज़त तांग ममेद की खुरंग ना आम इंसान थुक पयुत पिस्परा तांग मोय पिता तजु मेदे अगर ngata तो शायद तो अफसर चिक ना थुक पयुत पे अगर के तो टेन चिक थप ना का तो चाम चिक फखर पे चाम चिक रंगा छोश से रंगा एक नो अर्जिश कायल छे वाकयान खुदाए तबारक व तआला दिलदन चुखन अशी पौस ngata तो दी गुनाहगार बंदाओं ला खुरी के नचले दुआ बायुत पे ngata इजाज़त तांग पयुत पे दुछो नेमत चिक दो खुदा ले शुक्र से दी नेमत पे कने इस्तिफादा बारवश माह मुबारक के रजब बेहतरीन दुआए महीनाओं निशिते अनुगनईन कि दुआ खचिक ngता मातूर व मनकूल सोंसतंग इंशाअल्लाह कोशिश बचा अजीज़ान दुआए या मन अर्जूहु लिकुल्ल खैर अल्हम्दुलिल्लाह फिर अपना आम तौर रवाज सोंसयुत दो मिन माँ बाकी दुआ कतो वाक़अन अइम्मा अलैहिमुस्सलाम इस दीनी बुलंदतरीन मारिफ न मतालिब कुन ngata थुन चुपयुत भी बेहतरीन वसीले की इस्तिफादा बसतंग दुआई दुआ सिर्फ ngata ज़बान कराए हाजत कुन चलबमीन चाम चिक बुलंद इन मयुत भी मारिफ न मतालिब कुन दी दुआ कुन अनु बयान सोंसदुक दूनी तरफ ला तवज्जुह बायुत पे ngata ज़रूरत युत बायत दिक्कत बारवशा कम से कम ज़बानी का दी अरबी दुआ पो ज़रबे का मडिक पा तर्जुमा पो दुआ पे चीन ज़रबो कम से कम स्ना छारवशा अल्हम्दुलिल्लाह आजकल ngata उर्दू का ट्रांसलेट सोंसुद इंग्लिश का गचुक ज़बान ची का वज़ना मफातिहुल जिनान व दुआए शोबून दची तर्जुमा सोंसुयोता दी तर्जुमान लसनंगा बसे खुदा मजात पे कना चलचा व बल्कि दी दुआ को नजरिए का ची मतालिब न नुक्ता का तो दीनी मारिफ न शस का तो ngata याद तांग ज़रबयुत पाओ दुलन मयुत पे कोशिश बचा माह मुबारक के रजबी दुआ को नुगना मुख्तसर दुआ ची ngata मफातिह ओसियोता मुअल्लब ने खुनैस या खनीस खुनैसिस दचे इमाम सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम फपे कन रिवायत बेत कि माह मुबारक के रजब ज़र मुख्तसर युत अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका सब्र शाकिरीन लक
وعمل الخائفين منك ويقين العابدين لك. دی دعا کن کہ مرحوم شیخ عباس قمی رحمت اللہ علیہ فیق اس دعا پر یب نظرت کہ ظاہر پر روایت اسی تنگ ندیو جو نتنگا لغیوت کی دو ماہ رجبی لیک سنہ جامعنا کامل گانریا ان موت پی دعا کنے رجتگین ہر وقت انو اتانزر بانگن چاہیے. ماہ مبارک رجبی یا شعبانی ماہ رمضانی دو دعا کن اگرچہ دی مہناون انو اتان وارد سنہا لیکن معنی پدومین کی فقط ماہ رجب انو زر چنا باقی ایام کن انو دی دعا کن زر بانگن چا. دی دعا پہ گوئی کا امام اسی کا سل مولد اللہم انی اسألوکا صبر الشاکرین لک. خدایا غزیری کنا چلت غزیری کنا درخواست بیت صبر الشاکرین لک یرما شکر بکن د شاکرین میوت پی بنداونی صبرنا تحملنا برداشت پو تغلوکس پو یری کنا چلت. خدایا عزیزا غتنگا توجہ تنگت صبر من مهمین موید پیچی شکن زندگی نوک گالش نوک انسان از گنبل نکتو چاہے دنیاوی چاہے اخروی دینی گچو چکن ناغین صبر و تحمل یو تمت پا انسان کامیابی و کامرانی کے متھن چاہ. غتنگا ایمانی دلم پہ نوک عبادت مسیر پہ نوک رنگ جہ پا مسیر عبادت خدا نوک مسیر ایمان انو رنگ جخ پیوت پمینا روایت انگیوت الصبر بمنزلت الرأس من الجسد. ایمان فرس دی صبر پچین جو زربر مثل بدن فرس گوی منزلہ پوین. اگر بدن چی که گومت نکا تو چنگ ارزش ہوتا جو آیا درگول چنگ نینچا اینا چنگ ارزش ہوتا نا جو اگر گوی کا گویوت نکتو نکو چیو جوزه و ارزشت دیت اصبو اگر ایمان استرون نکسم نکتو ایمانی گو فرز بز نتا صبرید چانا خدای تبارک و تعالی کنا یخس صبر چل برگوشا انچوگ هم خدای شزده واسپوید پی نعمت کن کی نتا دھونتان و هم خدای شیطان نگنا دیچک گاہ بلا مسائب چک انسانی که دھونتان دون گنگ میں انوک صبر جو سعی صدر شرح صدر چک تحمل چک. بعض انسان خدای تبارک و تعالی شزده بین نعمت پین انسان لصبر گونچه بین انسان لصبر گوشه این سعی صدر چک گوشه این هم نعمت نبرابرین هم بلان مصائب نبرابرین. کچی کا نعمت چی یوم من ینبو دونی حالت پو کلن کنٹرول آنو نباہر چھچائین. نعمت چی یوم من ینبوسن اللہ خدا چی ضربت نکتو اصلا صبر یوم ممت برداشت یو انسان لا برداشت ما یوم منا سن اللہ عبادت چی بعدنا یا اللہ چی ضربتنا ذکر دعا چی ضربتنا اذا انعمنا علی الانسان اعرض ونعا بجانبه. خدا اس کے سر ولد گاہ ہے نعمت تنگ منا خدا چغرجتے نا کھری ادراف سنین چیئے. خب متا نعمت یعنی رنگ کنٹرول با سن اللہ خدا نگا چک رابطے گیوت پین یا اللہ ضربتنا دعا بادنا قرآن تلاوت بادنا عبادت بادنا خلق خدا نا نسب اللہ نعمت متسن انسانی زرگف حفظ بس سلام علیکم احوال پرسیبت اما نعمت چی شزدشانا ینبو سعی صدر انسان لمد نگا تو چی شچن صبر تحمل مت پنا اصلا انسان مست از خود به خود شد رنگ رجتت رنگ خدا رجتت نا دیانو انسان لصبر گوشای. همچنین بلان مصیبت کنیانو بعض انسانی بارے خدا شکایت پدیاو بید نعمت نانسانا خدای ای تو بچا اما مصیبت چک سختی چنو فوق پانا نا امید سونسنا خدا ایشتیانو نا غافل شد دیون گنگ میانو غتا صبر گوشای. پس سن امام صادق سلام اللہ علیہ فیقشی کا سلم لید خدایا نس صبر بکن کنی صبر پو یری کنا چالت زرب ملممت صبر الصابرین غتا صبر گاہر روایت کنیانو یا دعا کنیان تھونچائن صبر صابرین صبر بکن کنی صبر پو. اما امام اس کا سلمولت خدایا یری شکر بکن دے بنداونی صبر پو. عزیزان صبر لمراحل یود صبر چیچک دن آرک بعض افراد انو صبر چک خدا شزده بسیود
कि खुदा ये नेमत बराबर अनुगम दी नेमत कुन थक से खुदा ल शुक्र बचा नेमत met pi de halat po neamat tang se nang rang ustrung se japcha शुक्र बचा हमचनिन मसाइब ना गिरफ्तारी चिक बला चिक फगत न के तो अदीन अनुगं खुदा ये संग मजात पला न सिर्फ सब्र बचा बल्कि खुदा ये अदी शजदे सोमयत पी दे मुसीबत कुन न बला कुन न बराबर नेमत से खुदा ले शुक्र बचाइन बाज़ इंसान इस वाकन हत्ता मुसीबत पो खुदा ला यगनो नेमत से खुदा या यरशज दे बाना शुक्र जरे खुदा ले शुक्र बचाइन इमाम सादिक ngata तवज्जुह तंगत सब्र दुख पर वशाइन फैसंग सब्र शाकिरीन की दो चोस सिआय सादिर ची शरह सादिर ची दो चोस सब्र ना तहम्मुल ची कि हत्ता मुसीबत न दोन के खुदा ला शुक्र बाचता सब्र न तहम्मुल प अजरोय रिजायत गाही इंसान इस मुसीबत न सख्ती कुना सब्र बचीन लेकिन एक नो नाचारी चोशिया मर चंगन चमत पना सब्र बसमत पना जहां चारा उम्मीद बाज अफरात इस नमन असलन मुसीबत न सख्ती कुना नुची वचिंजू जजा फजा बेत खुदा ला एक नो शिकायत बेत ना दुतास एव न तासु गान मता शिकायत चोस असलन दो नमन गठिया इन दे अफरात कुल दो नमन मजमूम मजम्मत हम बाज अफरात इस मुसीबत न बराबर अच्छी भी जूज बना सब्र बेत लेकिन एक नो नाचारी चारे में पना अगरचे एतराज बामित खुदाई का शिकायत बामित जजा फजा बामित अम्मा बाज़ अफरातिस न सिर्फ सब्र तहम्मुल बस थक से दुगे बल्कि खुदा संग मजात बोला शुक्र बायत पिखों इस चीज़ जूजर बना मसीर पे अल्हम्दुलिल्लाह खुदा शुक्र अजीज़ान को देवानंगता अहले बैत अलैहिमुस्सलाम दी शुक्र बखन कुन की खोए सब्र पचालेतं यूनि कामिल अफराद न मिस्दाकुन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम वाकन खोए जिंदगी अलते न तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम शब आशूरा ला असहाब यारान कुन गामा जंब सन मुफस्सल खुतबे मुलसम देनु अव्वल का खुदा ला शुक्र बत अल्हम्दुलिल्लाह अला सर्राई व दर्रा दे सख्ती न मुसीबत कुननु खुदा ला शुक्र इमाम सज्जाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम फयकुज दे तमाम इसारत सफर दे मुसीबत कुन गामा तहम्मुल बसना शायद मदीना लुक्सना इन अय्युहल कौम या अय्युहन नास खुदा ला दे म्यूल ला खिताब बसना इन्नल्लाह वलहुल हम्द अनअमना बिबलाइन अज़ीमा तकरीबन जो ताबीर चियोत कि खुदा ये संग मजात पुस नचंग लेक सेना अजीम न छो इन मोयत पे बला का तो एक इम्तिहान बस जरे जो जर बाबा संदुन ला मिंतक्स ना खुदा जरे ना वलहुल हम्द अवल खुदा ला शुक्र बत जो से खुदा ला शुक्र की खुदास छो इन मोयत पे बला का तो एक नचा इम्तिहान बस कि दो चोज मुसीबत का तो इमाम इसका सलमुज इस्लाम रखना ना गम खुद पयुत पे खतरनाक इन मोयत पे दुचोस बला चिकना मुसीबत चिक असलन मित पयुत पे रजिया ना बला चिक इम्तिहान बस अम्मा नज खुदा ये संग मजात पुना बराबर है शिकायत बा जजा फजा बा दी मकाम पे अनुमित जरे अव्वल के तज़क्कुर ताद वलहुल हम्द यो से खुदा ला शुक्र जरे छाना दी दुआ पे गतिस जाओ तवज्जुह बारोशा अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका सब्र शाकिरीन लक खुदाया हत्ता मुसीबत न सख्ती कुने अनुक यरी दे थुन खान यरी शिते न थुन मिद बला न मुसीबत ची अगर थुन न खुरान ची वजह से कहीं नाइन दोने शुक्र बखन दे बंदाओं ने सब्र न इस्तिकामत पुंगा शजदे बोस अजीजान कुन ज़ियारत आशूरा यानुगं आखिरी के सजदे असों से नगतस चीज़ रचिन अल्लाहुम्मा लकल हम्दु हम्द शाकिरीन लका अला मुसाबिहिम खुदाया यरंग हम्द न शुक्र में हम्द शाकिरीन लका अला मुसाबिहिम दे मिथोन की खुंती मुसीबत कुनी का यरंग शुक्र बेन अल्हम्दुलिल्लाह जरतंग दे तरपे का दो चोस हम्द शुक्र चिक मजमल लख्यों जरे छान दूर मता तज़क्कुरिन दी दुआ कुन इंशाअल्लाह अरबी देना इबारत अरबी के चलचे खुदा के ना तो मसून रंग